बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम ज़रा अपने अंदाज़ में कुछ ख़बरों पर तबसरा करते हैं। खुर्शीद शाह साहब पीपल्स पार्टी के लीडर हैं, बड़े लीडर हैं। उनकी तरफ से कहा गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब अक्टूबर में भी पाकिस्तान नहीं आएंगे। खुर्शीद शाह साहब ने मियां नवाज शरीफ को ये जुगत ही लगाई है। साथ उन्होंने कहा कि गो के शहबाज शरीफ ने कह दिया है कि मियां नवाज शरीफ साहब अक्टूबर में पाकिस्तान आएंगे, लेकिन वो अक्टूबर में पाकिस्तान नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि वो ऐन मौके पर भी बीमार हो सकते हैं। ये फिर मियां नवाज शरीफ तो ना हुआ, जस्टिस आमर फारूक हो गया। जब इमरान खान का केस उनके सामने लाया जाता है और इमरान खान को रिलीफ देने का कोई मौका सामने होता है तो वो बीमार हो जाते हैं। एक दिन पहले कह देते हैं कल मैंने बीमार होना है। कैसा शख्स है जिसको एक दिन पहले पता चल जाता है कि मैंने बीमार होना है? और अगर ये इमरान खान को कोई रिलीफ देंगे जज साहब तो इतना ही देंगे जितना किसी को नस्वार दे दी जाती है। अच्छा, नस्वार से मुझे याद आ गया, ये कहते हैं कि छिपकली इन लोगों से ज़्यादा गैरतमंद है जो नस्वार खाते हैं। वो किस तरह भाई? कहते हैं कि आप एक तुम्बा लें, तुम्बा रुई का थोड़ा सा टुकड़ा, उसके आगे नस्वार लगाएं और नस्वार वो आप कोड़ किल्ली को, छिपकली को खिला दें तो उसी वक्त उसकी मौत हो जाती है। लेकिन नस्वार खाने वालों पर कोई उसका असर नहीं होता। बात हम कर रहे थे खुर्शीद शाह साहब की, और जिस तरह से वो मियां नवाज शरीफ को जुगतें लगा रहे हैं, ख़ुद भी ऐसी जुगतें इन पर भी कुछ लोग लगाते हैं। इन्होंने बेतहाशा PIA में और दूसरी सर्विसेज में भर्तियाँ की जिनमें औरतें भी भर्ती की गई। कहा जाता था कि खुर्शीद शाह साहब को कुछ लोग औरतों की इस तरह भर्तियाँ करने पर जनानी शाह भी कहते थे। खुर्शीद शाह, जनानी शाह। और हमें याद आ गया पीर बिनियामीन रिजवी साहब, मुस्लिम लीग नून के, वो वज़ीर हुआ करते थे, मियां नवाज शरीफ के बहुत करीबी थे। उनको उस्तानी शाह कहते थे। क्यों? वो उस्तानियों को भर्ती किया करते थे। जो भी उनके पास सिफारिश आती थी उस्तानी भर्ती करने की, उसको वो भर्ती कर लिया करते थे। बात हम नस्वार की भी कर रहे थे तो नस्वार से याद आया टेसोरी, ये गवर्नर है सिंध के। टेसोरी नाम पता नहीं ये टसवे बहाने से निकला है या फिर इनको कोई टीसें उठती हैं। उनकी तरफ से हुक्म दिया गया है। हुक्म क्या दिया गया है? BRT एक सर्विस चलाई गई है, बस सर्विस है कराची में। गवर्नर साहब की तरफ से जो हुक्म दिया गया है कि इसमें ना तो कोई गुटखा खाने वाला सवार होगा और ना कोई नस्वार रखने वाला सवार होगा और ना ही गलत दरवाजे से कोई चढ़ेगा। अगर कोई बंदा गुटखा खाने वाला, नस्वार रखने वाला और गलत दरवाजे से चढ़ने वाला पकड़ा गया तो उसको जुर्माना होगा। ये टेसोरी साहब की तरफ से ऐलान किया गया है। और फिर ये भी कहा गया है कि पान खाने पर कोई पाबंदी नहीं है। पान खाने पर पिचकारियाँ कहाँ मारेंगे, उस पर कोई पाबंदी नहीं है, टेसोरी साहब ने लगाई। लेकिन ये वाली पाबंदी टेसोरी साहब की तरफ से लगा दी गई है। उधर पता चला है कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह वो एक ही मोहलक बीमारी में मुब्तला हो गए हैं, जिसका तरियाक भी दरियाफ्त कर लिया गया है। दोनों बार बार कह रहे हैं कि 90 दिन से ज़्यादा इंतखाबात में डिले नहीं होना चाहिए, ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। क्यों? बीमारी इनको लग गई है इक़्तिदार की, हुकूमत की। वो जैसे ही गई है ये बेचैन है, रातों की नींदें उड़ गई हैं। इनको किसी किस्म का कोई सुकून नहीं है क्योंकि इक़्तिदार जाता रहा है। इसलिए दोनों चाहते हैं कि फौरी तौर पर इंतखाबात हो जाए। तो जो इनको यही मोहलक बीमारी लगी है कि इनका दिन कट रहा है ना रात कट रही है, बेसुकूनी है। इक़्तिदार गया है तो फिर तरियाक क्या हो सकता है? तरियाक यही हो सकता है कि एक बार फिर इनको इक़्तिदार में लाकर बिठा दिया जाए या कोई ऐसा ड्रामा कर लिया जाए जैसे एक्टिंग की जाती है, बादशाह बनाए जाते हैं लेकिन वो बादशाह तो नहीं होते। बिलावल भुट्टो जरदारी को भी कह दिया जाए कि जहाँ तू भी वज़ीर आज़म है, और मुराद अली शाह को कह दिया जाए तू भी वज़ीर आला है। तो इस तरीके से हो सकता है कि इनकी बीमारी का तरियाक हो सके। मोहम्मद अली सैफ ये PTI के खैबर PK के अहदेदार हैं। इनकी तरफ से परवेज़ खटक को मशवरा दिया गया है कि परवेज़ खटक साहब आप सियासत से रिटायरमेंट ले लें। आप झूठ बोलते हैं और झूठ की सियासत में गुंजाइश नहीं है और ये काम आपके बस का नहीं रहा। तो मोहम्मद अली सैफ साहब की तरफ से पाया तीली, वो परवेज़ खटक जिनको कुछ लोग बिल बतौड़ी भी कहते हैं, बिल बतौड़ी साहब को मशवरा दिया है कि सियासत आपका काम नहीं है। और उसके साथ साथ मोहम्मद अली सैफ साहब ने ये भी किया है
کہ ان کو ایک سفید چھڑی بھی بھجوا دی ہے۔ بھی یہ سیاست آپ کے بس کا کام نہیں ہے، بس ایک چھڑی پکڑ لے اور این کے کالی لگا لے، بسوں میں مانگتا پھر BRT خیبر PK میں بھی چل رہی ہے، وہاں پہ جا کے یہ پھر مانگے پنے۔ اور شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایک بار پھر پیشکش کی گئی ہے کہ PTI والے جس طریقے سے بیلون اڑا رہے ہیں، شہباز شریف صاحب کہتے ہیں حکومت جا چکی ہے لیکن ان کو بھی بلاول کی طرح اور مراد علی شاہ کی طرح حکومت میں رہنے کا شوق ہے۔ کہتے ہیں مجھے ایک اور موقع دیا جائے، میں بیلون کرش آپریشن شروع کروں گا۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی سنا پیشکش کر دی ہے کہ مجھے آپ موقع دیں، میں وزیر اعظم بنوں اور میں پھر قانون سازی کر دوں اس حوالے سے کہ جو بھی غبارہ آئے گا اس کو کتنی سزا ہوگی، کتنا جرمانہ ہوگا، کتنی سزا ہوگی، کتنا جرمانہ ہوگا، یہ میں قانون سازی کر کے آپ کو دکھا دوں گا، بتا دوں گا۔ یہ شہباز شریف صاحب کی طرف سے سنا ہے کہ ایسی پیشکش کی جا رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی یہ پیشکش قبول بھی کر لی جائے اور ان کو ایک بار پھر اقتدار دیا جائے انتخابات سے پہلے ہی۔ جیسے نگرانوں کا داؤ لگ گیا ہے، یہ بھی تو کہیں نہ کہیں سے آئی گئے ہیں لیکن قانون سازی نہیں کر سکتے۔ قانون سازی میں سب سے بڑی مہارت جناب شہباز شریف صاحب کو تھی، جس طریقے سے ان کو لوٹ مار، چلو اس پر ہم بات نہیں کرتے۔ ادھر جس طریقے سے لوگ اشتعال میں آ کر، غصے میں آ کر بجلی بلوں کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، بجلی کی مہنگائی پر مظاہرے کر رہے ہیں، وزیر اعظم صاحب کی طرف سے اس پر فوری طور پر نوٹس لیا گیا اور یہ نظر آ رہا تھا کہ جنگی بنیادوں پر یہ وزیر اعظم صاحب کچھ نہ کچھ کر دیں گے، لیکن ان کی طرف سے کیا کیا گیا؟ انہوں نے کہا کہ 48 گھنٹوں میں ہم نوٹس لیں گے۔ لوگ اب سڑکوں پر خجل خوار ہو رہے ہیں اور انہوں نے کہا جی 48 گھنٹے ہمیں چاہیے نوٹس لینے کے لیے۔ اور پھر یہ بھی خبریں چلی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو بجلی مہنگائی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کو۔ تو یہ سنا ہے کہ بریفنگ ان کو جب دی گئی، ان کو بریفنگ ایک بڑے باکس میں ڈال کر دی گئی، انہوں نے بریفنگ کو پکڑا، اٹھایا، ماتھے سے لگایا اور اس کے بعد انہوں نے یہ بریفنگ بجلی کی مہنگائی کے حوالے سے توشہ خانہ میں جمع کروا دی۔ تو وہاں سے اب دیکھتے ہیں جب نکلے گی تب کوئی عوام کو ریلیف ملے گا۔ ابھی تو یہ بریفنگ توشہ خانہ میں چلی گئی ہے۔ ادھر ڈار صاحب، اسحاق ڈار صاحب، سہما ہوا ڈار، دبکا ہوا ڈار، جھکا ہوا ڈار، بتکا ہوا ڈار اور ڈرا ہوا ڈار، وہ پاکستان سے بھاگا ہے، دبئی گیا۔ دبئی کے بعد وہ پھر لندن چلے گئے ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا تھا اوئے میں کہیں نہیں جانے والا، میں اسلام آباد میں ہوں، میں نے کہاں جانا ہے، میرے بارے میں جھوٹی خبریں چلائی گئی ہیں۔ اور اس کے دوسرے روز وہ پھر پاکستان سے ایسے غائب ہوئے جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ وہ دبئی گئے، دبئی سے وہ پھر لندن چلے گئے۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ میں میاں شہباز شریف سے ملاقات کرنے آیا ہوں۔ تو میاں نواز شریف نے تو پاکستان آنا ہے، شہباز شریف نے بھی پاکستان جلدی آ جانا ہے، لیکن ڈار صاحب ان سے ملنے وہاں چلے گئے۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ جو جرری پہلوان ہیں، یہ جو پاکستان میں رہتے ہوئے ایسے کرتے تھے، تو وہاں پہ اب یہ دبک کے جا کے اسحاق ڈار صاحب بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں یہ لوگ کب پاکستان آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایسی منفرد خبروں اور ان پر تبصروں سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔